والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث। ये आज का नारायण का खूबसूरत मौसम, ये नीचे बादल आए हुए देखें, ये इतनी खूबसूरत वादियों में ये प्यारा सा मौसम। ये बादल हैं सारे, ऊपर पहाड़ नज़र नहीं आ रहा, ये इतनी नीचे आए हुए हैं बादल कि यहाँ से पहाड़ बिल्कुल नज़र ही नहीं आ रहा।